बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ आपका मेज़बान रियाज खान। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है इस्लाम और रमज़ान का पहला अशरा। और इस मौजू पर बात करने के लिए, हमारे सवालात के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मारूफ आलमदीन हज़रत अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद शफ़ाअत रसूल मौजूद हैं। हम उनको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, रमज़ान के पहले अशरा को अशरा रहमत कहा जाता है। कुरान और सुन्नत के हवाले से हमें बताइएगा कि रहमत के मानी व मफ़हूम क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि माह रमज़ान का पहला अशरा से मुराद पहले 10 दिन रहमत है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत और तीसरा अशरा इत्कुम मिनन नार, जहन्नम से आज़ादी का। ये जो फरमान है ये उस ज़ात अक़दस का है कि जो जब बोलते थे तो उनका बोलना अल्लाह की वही करार पाता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में, आपके इरशादात में, अहादीस में बेपनाह हिकमतें अल्लाह ताला ने रखी हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अशरे को रहमत वाला अशरा करार दिया। अगर हजूर चाहते तो पहले अशरे को अशरा मग़फ़िरत करार दे सकते थे, मगर आपने अशरा मग़फ़िरत नहीं बल्कि अशरा रहमत करार दिया। इस हकीकत को समझने के लिए कुरान पाक की एक आयत मुक़द्दिसा, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल आप अपनी ज़ुबान मुक़द्दस से फरमा दें। कह तो मैं भी सकता हूं, लेकिन आप फरमाइए, या इबादी, ए मेरे बंदो। कौन से बंदे? कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम, ए मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। इंसान की ये नफ्सियात है कि वो जुर्म करने के बाद, गुनाह करने के बाद, गलती करने के बाद उसके अंदर हिचकिचाहट, घबराहट, खौफ, ये चीज़ें पैदा हो जाती हैं। हाँ, वो इंसान पढ़ा लिखा हो या जाहिल हो, वो बड़े मनसब पर बैठने वाला हो या छोटे मनसब पर हो, वो बड़ी उम्र का हो या छोटी उम्र का। गलती और जुर्म करने के बाद एक हेजिटेशन, एक हिचकिचाहट इंसान के अंदर पैदा हो जाना, ये एक फितरती बात है। तो रब्बुल आलमीन ने इस रमज़ान के आगाज को अशरा रहमत करार देकर अपने गुनाहगार बंदों को मुतवज्जे किया, ए मेरे गुनाहगार बंदो, घबराओ नहीं। तुमने अगर गलती की है, गुनाह किया है, खताएं की हैं, घबराओ नहीं। इसलिए कि घबराहट गुनाहगार की फितरत और मिजाज का हिस्सा है। तो माह रमज़ान के आगाज में ही रहमत की सदा लगाकर अल्लाह ताला ने गुनाहगारों को अपने मुतवज्जे किया है, और मुतवज्जे करके उन्हें ये पैगाम दिया जा रहा है कि तुम्हारे गुनाह ज़्यादा हैं या अल्लाह की रहमत ज़्यादा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारे गुनाह समंदर की झाग से भी बढ़ जाएं तो मैं तुम्हें एक तरीका, एक रास्ता ऐसा बताता हूँ कि जो करने में बड़ा आसान है, लेकिन नतीजे के एतबार से, समरात के एतबार से बहुत बड़ा है। सहाबा इकराम मुतवज्जे हुए, अर्ज़ किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो क्या तरीका है? तो मेरे आका सल्लम ने फरमाया कि अगर किसी के गुनाह समुंदर की झाग से ही ज़्यादा हो जाएं तो वो अपने गुनाहों को याद करके
سر سجدے میں رکھ کے اللہ کے خوف سے اپنے آنکھ سے ایک آنسو بھی اگر بہائے تو اللہ اس کے ایک آنسو کے بدلے میں اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ اس آیت کے تحت مفسرین کرام نے فرمایا کہ رب العالمین نے اس آیت میں دو باتیں فرمائی ہیں۔ ایک تو یہ کہ میرے بندے، اور آگے فرمایا گنہگار۔ کتنی محبت بھری بات ہے، اور یہ وہ محبت بھری بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے عبادت گزاروں کے لیے نہیں کی۔ آپ قرآن پڑھیے، پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی نہیں فرمایا کہ اے میرے نمازی بندو، اے میرے حاجی یعنی حج کرنے والے بندو، اے جہاد کرنے والے میرے بندو۔ فرمایا کہ وہ تو پہلے ہی سے میرے راستے پر ہیں، وہ تو پہلے ہی سے میرے ساتھ وابستہ ہیں، وہ تو پہلے ہی سے میری عبادت ذکر و فکر میں مشغول ہیں۔ یہ میرے بندے جو شیطان کے وسوسوں میں آ کر مجھ سے دور ہو چکے تھے اور گناہوں کے راستے پر تھے، یہ مجھ سے خوف کھاتے تھے، ڈرتے تھے، پتہ نہیں اتنے گناہ کیے، اللہ معاف بھی کرے گا یا نہیں معاف کرے گا، میں نے تو بڑے گناہ کیے، ساری زندگی گناہوں میں گزار دی۔ یہ بات جب انسان کے فکر میں پیدا ہوتی ہے تو وہ پھر اللہ کے راستے کی طرف آنے کی بجائے اور دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو قرآن اللہ کا کلام ہے اور اللہ انسان کا خالق ہے۔ جتنا انسان کی نفسیات کو وہ بنانے والا سمجھ سکتا ہے، دوسرا نہیں سمجھ سکتا۔ اس لیے رب العالمین نے جب رمضان کا آغاز ہوا تو اس کے پہلے 10 دنوں کو رحمت قرار دے کے مایوس گنہگار انسانوں کو متوجہ کیا، آؤ رمضان کی طرف، اس لیے کہ اس کا پہلا عشرہ رحمت ہے، اور خدا کی رحمت تمہیں تمہارے گناہوں سمیت چھپا لے گی، ڈھانپ لے گی، اور پھر اس عشرے کی عبادت، محنت، تلاوت، روزہ، شب بیداری، تراویح، ان سب مراحل سے گزرنے کے بعد جب تم دوسرے عشرے میں پہنچو گے تو دوسرا عشرہ تمہیں مغفرت کی صدائیں دے رہا۔ اسلم صاحب، پہلا عشرہ ہوا رحمت کا، دوسرا عشرہ ہوا مغفرت کا، تیسرا ہوا جہنم سے آزادی کا۔ علامہ صاحب، رمضان المبارک کو 3 عشروں میں ہی کیوں تقسیم کیا جاتا ہے؟ 10-10 کی تقسیم کیوں ہے؟ یقیناً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہیں ان کی حکمتیں تو ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول حکمت سے خالی نہیں، اس لیے کہ جو حکیم ہوتا ہے اس کا فرمان ہو یا اس کا فعل ہو، اس کا قول ہو یا اس کا فعل ہو، وہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ انسان جب گناہوں میں لت پت ہوتا ہے تو وہ اس کے اندر ایک یہ احساس بھی پروان چڑھ رہا ہوتا ہے کہ بھائی میں نے اتنے گناہ کر لیے ہیں کہ اب میری چھوٹ نہیں ہے، اور بدقسمتی